अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिशरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन लक़द काना फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना इन्नल्लाह व मलाइकतुहु युसल्लूना अलन नबीश या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत की क्लास नंबर 11 आज शुरू कर रहे हैं। ऐसा है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को तौहीद और इस्लाम की तरफ बुलाना शुरू किया, यानी जब आपने एलानिया तबलीग शुरू की, तो इसी ज़माने से आप पर और आपके कमज़ोर और जो छोटी छोटी जमायतें होती थीं इस्लाम लाने वालियाँ, उन पर मुसीबतों के जो थे एक तरह से पहाड़ नाज़िल होने शुरू हो गए। आप मजलिसों में, मेलों में, बाज़ारों में, मुख्तलिफ नशिस्तगाहें जैसे शाम के वक्त बाहर आदमी लोग इकट्ठे होकर बातचीत करते हैं, क्योंकि वो ज़माना सोशल मीडिया नहीं था, टीवी नहीं होते थे घरों में, तो बाहर लेकर पंचायत लगती थी, साथ इकट्ठे होकर बात करते थे। तो आप उनके पास जाते, आप लोगों के घर जा जाकर तौहीद की खूबी समझाते और बुतों की पूजा करने से लोगों को मना फरमाते। आप उनको ज़िना से, कमारबाजी जो जुआ होता था उनके यहाँ, झूठ से, खयानत से, चोरी से, डाका से आप उनको रोकते। अब कुरैश जो थी ये बड़ी मगरूर यानी ये कौम थी, वो अपने बाप दादा का जो मज़हब है उसके खिलाफ या उनके तरीके के खिलाफ कोई अगर मजम्मत करे तो उनको ये सुनना यानी आसान नहीं था उनके लिए ये सारा सुनना। तो इन लोगों में क्योंकि गुलाम और आका का भी सिस्टम था, एक इम्तियाज था, एक फर्क था, वो इस फर्क को भी बरकरार रखना चाहते थे कि हम सरदार हैं, हम वडेरे हैं, ये गुलाम हैं, ये हकीर यानी इंतहाई निचले दर्जे के लोग हैं। और चूंकि इस्लाम जो है वो अखुवत का और भाईचारे का दर्स देता था और गुलाम और आका को एक ही सफ में खड़े होने का कहता था, जिस तरह के अल्लामा इकबाल ने शेर लिखा है कि एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद और अयाज, ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवाज। तो सुल्तान महमूद गजनवी वो तो एक सुल्तान थे और अयाज जो थे उनके गुलाम थे। तो मसावात का जो ज़िक्र था ये मक्का के जो कुरैश थे, सरदार थे, ये किसी तरह कबूल करने को तैयार नहीं थे। अब कुरैश और अहले मक्का की जो इज़्ज़त थी, जो ताज़ीम थी, जो तमाम यानी अरब मुल्क पर थी, वो उनकी बुतों की वजह से थी कि इन्होंने काबा जो था सेंटर था इबादत का, इन्होंने वहाँ सारे बुत नस्ब किए हुए थे। तो तमाम कबाइल जो थे अरब के वो मक्का आते और अपने बुतों की जो भी रस्म रिवाज होती थी पूरी करते थे। इस्लाम बुत परस्ती का दुश्मन था, जिसका यानी लाजमी नतीजा ये हुआ कि लोगों की इज्जत और अजमत में ज़वाल आता। उनके बुत जो झूठे बातिल माबूद बनाए हुए थे उनकी भी उसमें रुसवाई थी। तो बड़े बड़े सरदार और इज्जत वाले जो लोग थे ये किसी तरह उनको गवारा नहीं था, किसी तरह वो पसंद नहीं करते थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल और नबी मानकर अपनी सरदारी के मकाम को यानी उससे दस्तबरदार हो जाए और वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत का बोझ जो है ना अपनी गर्दन पर रखें। वो ऐसा कभी नहीं चाहते थे। कुरैश के अक्सर जो कबीले थे वो बनु हाशिम से दुश्मनी रखते थे, इसलिए वो ये भी नहीं पसंद करते थे कि एक हरीफ और दुश्मन कबीले का एक शख्स और बच्चा भी वो
جس کو وہ ایک یتیم بچہ جانتے تھے کہ وہ اپنی نبوت کا دعویٰ کرے اور ہم سب اس کی اطاعت کریں، تو یہ تیار نہیں تھے۔ اس اعلانیہ تبلیغ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شروع کی تھی، اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ تمام جو قریش جو تھے وہ آپس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف متحد ہو گئے، اور کفر اور اسلام کی یہ اعلانیہ کشمکش جو تھی نبوت کے چوتھے سال جو ہے، یہ خوب زور اور شور کے ساتھ اپنے عروج پر تھی۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اس زمانے میں جو پہلی درسگاہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنائی، ایک صحابی تھے جن کا نام تھا ارکم بن ارکم۔ یہ جو پہاڑی صفا ہے اس کے دامن میں ان کا گھر تھا، اس کو درسگاہ کے طور پر استعمال کیا۔ یہ وہی مکان تھا جس میں ہر نیا اسلام قبول کرنے والا شخص آتا، اسلام کی تعلیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حاصل کرتا۔ اس مکان میں ہر وقت مسلمانوں کا مجمع رہنے لگا، یعنی مسلمان اکٹھے ہونے لگے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی دارالارقم میں لوگوں کو اسلام سکھاتے اور یہیں مل کر سب نماز ادا کرتے۔ 3 سال، یعنی 3 سال سے شروع ہو گیا تھا نا کہ کھلی تبلیغ کا، تو پھر نبوت کے 6 سال تک آپ اسی دارالارقم میں اسلام سکھاتے رہے، اور یہی قیام گاہ تھی اور ایک اسلامی مرکز تھا دارالارقم۔ تو اس 3 سال میں جو بھی لوگ مسلمان ہوئے، ان سب کا مرتبہ جو ہے وہ اولین المسلمین کے برابر سمجھا جاتا ہے۔ دارالارقم میں مسلمان ہونے والوں کی فہرست میں حضرت عمر فاروق آخری شخص تھے، کیونکہ جب وہ اسلام لے آتے ہیں تو وہ تو ایک، آپ کو پتہ ہے کہ زوردار قوت والی شخصیت ہے، وہ تو باہر تکبیرات کہتے ہوئے سیدھے حرم چلے گئے تھے۔ جب ان کا قصہ پڑھیں گے تو مزید اس پہ بات ہوگی۔ تو اب ایسا ہے کہ قریش جو ہے وہ مسلمانوں کی، ایمان لانے والوں کی مخالفتوں پر اتر آئے ہیں۔ وہ ایمان لانے اور مسلمان ہو جانے والوں میں اب ایسا ہے کہ کچھ لوگ غلام تھے، کچھ ایسے تھے جو اپنے قبیلے کا زور اور رشتہ داروں کی جماعت نہ رکھنے کے سبب بہت کمزور تھے، یعنی قبیلے والے اور رشتہ دار ان کو اتنی عزت نہیں دیتے تھے، ان کو ہلکا جانتے تھے، اور جب قبیلے والے، کمیونٹی والی نہ کریں تو باہر والے لوگ بھی عزت نہیں کرتے۔ تو ایسے لوگوں کو اسلام سے مرتد بنانے کے لیے، یعنی اسلام سے دوبارہ مشرک بنانے کے لیے ان کو جسمانی تکلیفیں دینی انہوں نے شروع کر دی۔ جو لوگ کسی قبیلے سے تعلق رکھتے تھے، جن کا تھوڑا نام تھا، جن کا تھوڑا روب تھا، تو ان کو عام لوگوں کی طرح یہ تکلیفیں نہیں پہنچا سکتے تھے۔ انہیں اندیشہ تھا، ڈر تھا کہ کہیں ان کا قبیلہ ہمارے مقابلے پر ان کی حمایت میں اٹھ کھڑا ہوگا، تو یہ کیا کرتے، ان کے رشتہ داروں کے پاس جاتے، ان کو آمادہ کرتے، ان کے دل میں یہ باتیں ڈالتے کہ وہ خود اپنے مسلمان ہونے والے رشتہ دار کو سزائیں دیں، تکلیف دیں، اور انہیں مجبور کریں کہ وہ اسلام چھوڑ کر دوبارہ اپنے پرانے دین پر آ جائیں۔ وہ مسلمانوں کا مذاق اڑاتے، ان کو برا کہنے کے لیے عام طور پر انہوں نے جو تیاری کی گئی تھی، دوسرے جو اسلام میں داخل ہونے والے تھے، یعنی ان کا مذاق اڑاتے، ٹھٹھا کرتے، تو اس سے ان کا یہ حربہ تھا کہ جو نئے مسلمان ہوں، جن کے دل میں ابھی خیال آیا کہ ہم بھی جاتے ہیں، یہ اچھا مذہب ہے، ہم بھی مسلمان ہو لیتے ہیں، تو کیا ہے کہ وہ جرت ہی نہ کر سکیں، وہ اپنا جو انہوں نے مائنڈ بنایا ہے اس کو گیو اپ کر دیں۔ ادھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی اعلانیہ تبلیغ شروع کی، ادھر قریش نے پوری سرگرمی کے ساتھ مخالفت کے لیے کمر باندھ لی۔ حضرت بلال امیہ بن خلف کے غلام تھے۔ ان کے اسلام لانے کا جب انہیں حال معلوم ہوا تو امیہ بن خلف نے ان کو طرح طرح کی تکلیفیں دینی شروع کر دی۔ گرم لیٹ پر لٹا کر تپتی ہوئی ریت ان کی چھاتی پر، گرم ریت میں لٹا کر بڑا سا پتھر ان کی چھاتی پر رکھتا، اور کبھی مشقیں باندھ کر کوڑوں سے ان کو پیٹا جاتا، ان کو بھوکا رکھا جاتا،
कभी इनके गले में जानवरों की तरह रस्सी डालकर वो रस्सी जो लड़के होते हैं औबाश किस्म के उन लड़कों के हवाले कर दिया जाता कि जाओ मक्का की गलियों में इनको फिराओ, फिर मक्का के बाहर जो है पहाड़ हैं इनमें इनको ले जाओ। वो उनको मक्का के गली कूचों में फिराते हुए पहाड़ों के पास बाहर ले जाते, इनको मारते पीटते और जैसे कोई जानवर को नहीं लेके जाता इस तरह इनके साथ सलूक करते। इन तमाम ईज़ा रसानियों को हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बर्दाश्त करते और अहद अहद का नारा लगाते। हज़रत उमर, उनके वालिद यासर, उनकी वालिदा बीबी सुमैया जो इस्लाम की पहली शहीदा थी, अ, अबू जहल इनको नुकसान पहुँचाता और किस तरह बीबी सुमैया का बेदर्दी से नेज़ा मार के उन्होंने उनको शहीद किया था। हज़रत ज़ुबैर को अबू जहल ने इस कदर मारा कि मारते-मारते उनको अंधा कर दिया। गर्ज़ बहुत सारे गुलाम और लोंडियाँ थी जिनको ऐसी-ऐसी सख्त सज़ाएँ इतनी शदीद किस्म की दी गईं कि इनके तसव्वुर से इंसान के बदन पर रोंगटे खड़े हो जाते हैं। मगर इस्लाम ऐसी ज़बरदस्त ताकत का नाम है कि संग दिल कभी भी इनको मुर्तद बनाने में कामयाब ना हो सके। यानी इस्लाम से वापस अपने पुराने दीन में इनको ले जाने के लिए वो कामयाब नहीं हो सके। हज़रत उस्मान बिन अफ़ान कबीला बनु उमैया के एक अमीर आदमी थे। मुसलमान हो जाने के सबब इनके चचा ने इनको रस्सियों से बांधकर खूब मारा और तरह-तरह की जिस्मानी तकलीफ़ें पहुँचाईं। हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम को इनके चचा जो है चटाई में लपेट कर इनकी नाक में धुआँ दिया करते थे, धुआँ। अबू ज़र गफ़ारी का हाल पहले भी आपको बयान किया था कि जब इन्होंने बैतुल्लाह में आके कुरान की आयत सुनाई तो कुरैश मक्का ने इस कदर इनको मारा कि मार खाते-खाते ये बेहोश हो गए। तो फिर आपके चचा जो अब्बास बिन मुत्तलिब हैं, उन्होंने कुरैश को ये कहकर रोका कि इस शख्स का कबीला बनु गफ़ार उस शाहराह पर है जहाँ से तुम्हारे तजारती काफ़िले गुज़रते हैं, तो तुम्हारे तजारती काफ़िले नहीं गुज़र सकेंगे, तो वो तुम्हारा नाक में दम कर देंगे। तो इसलिए उन्होंने उनको छोड़ दिया था। हज़रत ख़ब्बाब बिन हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद को इसी तरह काबे के सहन में मारते, इतना मारते कि वो बेहोश हो जाते। हज़रत हब्बाब बिन अर्त को इनके जो मालिक थे तरह-तरह की तकलीफ़ें देते। कहते हैं एक दफ़ा उन्होंने इनको दहकते हुए कोल्हों पर लटा दिया ज़मीन पर बिछाकर और एक शख़्स इनके ऊपर चट लेट गया, इनकी छाती पर आके बैठ गया कि ये करवट ना बदल सके। तो कहते हैं इनकी कमर की जो तमाम खाल थी और गोश्त जलकर कबाब हो गया। बाज़ सहाबा को गाय या ऊँट के कच्चे चमड़े में लपेट कर बाँध देते थे। आपको पता है कि कच्चा चमड़ा और इसमें कितनी बदबू होती है। बाँस को लोहे की ज़िरा बनाकर जलती हुई आग और जलते हुए अंगारों पर डाल देते। अब ये तो कमज़ोर साबा और जो अच्छे कबीले वाले थे उनके रिश्तेदारों को कह के उनके ऊपर अज़ियतें उनको पहुँचा रहे थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ भी गुस्ताखियाँ बराबर की उनकी जारी थी। एक मर्तबा आप खाना काबा में नमाज़ पढ़ रहे थे कि उक़बा बिन अबी मुईत जो है उन्होंने आपके गले में चादर डालकर इतनी ज़ोर से उसको खींचा कि आपका दम जो है घुटने लगा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को खबर हुई या आप उधर देख रहे थे तो दौड़ते हुए आए और आपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनके शर से बचाया और कुरैश से मुखातिब होकर कहा कि इस शख्स का कसूर क्या है? यही है ना कि वो के उसको उनको कहते हैं अतक़्तुलून रजुलन अन यक़ूलू रब्बी अल्लाह कि तुम सिर्फ़ इस बात पे एक शख्स का कत्ल कर रहे हो जो कहता है कि अल्लाह मेरा रब है। अब उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो छोड़ दिया मगर अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को लेकर उन्हें खूब मारा-पीटा। एक मर्तबा शैन काबा में कुरैश ने आपको घेर लिया और आपकी शान में गुस्ताखी से पेश आना चाहा तो हज़रत हारिस बिन अबी हाला
ان کو خبر ہوئی تو وہ دوڑتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بچانے کے لیے آئے کہ ان کی شرارتوں سے آپ کو بچائیں۔ وہ ہجوم میں سے اندر گھس کر آئے آپ کو بچانے کے لیے، تو قریش مکہ نے ان کو اتنا مارا کہ وہ وہیں پر شہید ہو گئے، مگر آپ پر وہ دسترازی کی جرت نہ کر سکے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں جہاں سے آپ رات کو گزرا کرتے تھے وہ کانٹے بچھا دیتے کہ آپ کو اذیت پہنچے۔ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ کے سین میں نماز پڑھ رہے تھے کہ قریش بھی وہاں بیٹھے ہوئے تھے۔ ابو جہل نے کہا کہ فلاں مقام پر ایک اونٹ ذبح ہوا ہے، اس کی اوجڑی پڑی ہوئی ہے، تو کوئی اس کو اٹھا کر لائے تاکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ہم ڈال سکیں۔ یہ سن کر عقبہ بن ابی معیط اٹھا اور وہ گیا اور اوجڑی لے آیا۔ جب آپ سجدے میں گئے تو آپ کی پشت مبارک پر انہوں نے اوجڑی رکھ دی۔ اب آپ کو تو چھوٹے جانوروں کی جو اوجڑی ہوتی ہے وہ تو ہلکی ہوتی ہے، یہ اونٹ کی تھی اور اونٹ کی بھاری اور وزنی تھی، تو آپ سجدے میں ہی تھے اور ایسا ہوا کہ اس کے اوپر کفار جو تھے نا وہ ہنس رہے تھے، مزاح کر رہے تھے۔ تو عبداللہ بن مسعود بھی وہاں پر موجود تھے، مگر کفار کا ہجوم دیکھ کر ان کی جرت نہیں ہوئی۔ عقبہ بن ابی معیط جو تھے ان کے آقا تھے، اتفاق سے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا جو ابھی چھوٹی بچی تھیں وہ آ گئیں۔ انہوں نے آگے بڑھ کر اپنے والد کی پشت پر سے اوجری کو ہٹایا، کفار کو برا بلا کہا، اور پھر اس کے علاوہ یہ کیا کرتے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مکان پر پتھر پھینکتے، ہانڈی پکڑی ہوتی تو ایسا نشانہ بنا کر ہانڈی کے اوپر پھینکتے، اس کو توڑ دیتے۔ تو آپ کہتے تھے کہ بنو عبد مناف، یہ ہمسائیگی کا کیسا حق تم لوگ ادا کر رہے ہو۔ کبھی آپ کو شاعر کہتے کہ یہ تو شاعر ہے، پوٹری والی یعنی کلام جو ہے، کیونکہ قرآن کلام کی طرح نازل ہوا تھا۔ کبھی آپ کو ساحر کہتے کہ یہ جادوگر ہے، کبھی کاہن کہتے، کبھی مجنو کا خطاب دیتے۔ غرض جو کفار مکہ ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی جماعت کو تکلیفیں پہنچانے میں، آپ کے کام میں رکاوٹیں پیدا کرنے میں انہوں نے کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ ادھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی پورے عزم اور استقلال، ہمت اور جرت کے ساتھ اپنے کام میں مصروف تھے۔ جب قریش کو اس بات کا پکا یقین ہو گیا کہ ہماری کوششوں سے ہمارا وہ نتیجہ نہیں نکل رہا جو کہ وہ چاہتے تھے، تو انہوں نے مجبوراً دوسرا پہلو اختیار کیا۔ اب قریش نے کیا کیا، یہ اکٹھے ہوئے، انہوں نے آپس میں مشورہ کیا اور عتبہ بن ربیعہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف پیغام دے کر بھیجا۔ عتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، بڑی نرمی سے کہنے لگا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم شریف ہو، تمہارا خاندان بھی شریف اور معزز ہے، مگر تم نے قوم کے اندر ایک فتنہ ڈال دیا ہے۔ یہ بتاؤ آخر تمہارا مقصد کیا ہے، تم چاہتے کیا ہو؟ اگر تم کو مال و دولت کی خواہش ہے تو ہم تمہارے واسطے اس قدر مال جمع کیے دیتے ہیں کہ تم سب سے زیادہ مکہ میں مالدار انسان کہلائے جاؤ گے۔ اگر تم کو حکومت اور سرداری کی خواہش ہے تو ہم سب تم کو اپنا سردار بنا لیتے ہیں، سرداری سسٹم تو تھا وہاں پہ، اور تمہاری حکومت کو ہم تسلیم کرنے کو تیار ہیں۔ اگر تم کو شادی کرنی ہے تو ہم سب سے اعلیٰ گھرانے میں سب سے حسین لڑکی سے تمہاری شادی کرائی دیتے ہیں، اور اگر ان سب چیزوں کی خواہش ہے تو یہ سب تمہارے لیے ہم یعنی ون بائی ون ان میں سے کوئی ایک چاہیے یا ساری چاہیے، اگر ساری چاہیے تو ہم ساری ہی آپ کو پوری کر دیتے ہیں۔ تم اپنا دلی منشا یعنی آپ کی جو دلی خواہش ہے وہ صاف صاف مجھے بتاؤ، ہم تمہاری خواہشات کو پورا کرنے کے لیے تیار ہیں۔ عتبہ اپنی تقریر ختم کر چکا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواباً سورۃ حامیم سجدہ کی تلاوت فرمائی۔ جس وقت آپ اس آیت پر پہنچے فَإِنْ أَعْرَضُوا فَقُلْ أَنذَرْتُكُمْ صَاعِقَةً مِثْلَ صَاعِقَةِ عَادٍ وَثَمُودَ، تو عتبہ کا رنگ فاق ہو گیا، کیونکہ عاد اور سمود کے اوپر جو عذاب آئے یہ سب جانتے تھے۔ اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا اور کہا کہ ایسا نہ کہو کہ اس طرح کا عذاب ہمارے اوپر نہ آئے۔ پھر آپ نے سجدہ کیا اور سجدے سے فارغ ہو کر کہا کہ تم نے میرا جواب سن لیا ہے عتبہ،
और उतबा फिर वहाँ से उठा और कुरैश के पास आकर कहा कि ये मेरी राय है कि इस शख्स को इसके हाल पर छोड़ दो और तुम बिल्कुल गैर जानबदार हो जाओ, यानी इसकी कोई मुखालफत ना करो। अगर ये जो काम कर रहा है, इस काम की वजह से ये पूरे अरब पर गालिब आ जाता है, तो चूंकि ये हमारे कबीले का है, ये तुम्हारा भाई है, इसकी कामयाबी तुम्हारी कामयाबी होगी। और अगर ये जो हम कह रहे हैं झूठा है, शायर है, तो ये अगर तबाह हो जाता है, नाकाम हो जाता है, तो सस्ते में तुम्हारी जान छूट जाएगी। यानी जिसको तुम अपने रास्ते का कांटा समझ रहे थे, रुकावट समझ रहे थे, वो रुकावट खुद ब खुद दूर हो जाएगी। ये सुनकर कुरैश ने उतबा से कहा कि ऐसा मालूम होता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हारे ऊपर जादू कर दिया है। उतबा ने कहा जो मर्जी है, जो तुम्हारा जी चाहे कहो, लेकिन मैंने अपनी राय का इज़हार कर दिया है। इसके बाद ये फिर सारे इकट्ठे होकर अबू तालिब के पास जाएँगे, तो वो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक करेंगे। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सुब्हानका अल्लाहुम्मा बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।